अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा। अम्मा बादो फ़क़द क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्ना लिक़त्लिल हुसैन हरारतन फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरुदु अबदा। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, नारा हैदरी। नन आगा अजीम औरेज़ दे समो तो रजा मशुयु द कुरान कानून बोंदे आमाल कवली दोबारा इमुदागा जिंदाबाद इमुदागा मुर्दाबाद खपला तरफ न दे विलिमुद्दीन योदसे दीन दे चागा मंतिक बोंदे उस्तवार दे इमुद्दीन योदसे दीन दे चागा पाया बुरहान व दलील बोंदे दे मुका चौथा जिंदाबाद नया युवा कुरानी दलील इश्तो उका चौथा मुर्दाबाद नया युवा कुरानी दलील इश्तो। इमुद्दीन मनगढ़त एतकादात बोंदे मबनी न दे नन कमूरा जाम यू चौथा दिया यू जिंदाबाद चौथा दिया यू मुर्दाबाद इदी दलील कुरान नवरोए कुरान सूरह मुबारक तकवीर सद क़यामत तस्किरा दे और की टोल और इदली दे इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा नुजूमुन कदरत रची क़यामत तस्किरा कवी परवरदिगार वही वे मरहले बोंदे टोला इंसानियात फिक्र वीर कवी आगे मरहले बोंदे सकला परवरदिगार एवे बचे खो आगा बचे मुसलमान न दे एवे मुशरिक के बचे द पर नौहाई ए मुशरिक के बचे नौहा परवरदिगार कुरान के अलविस्तली दे कुमा बचे आगा बचे चागा खपल मोर प्लॉर जिंदा दरगूर कड़ीवा मुसलमान नवा मुशरिक अवा खो मजलूम अवा आगे मजलूम में दपारा परवरदिगार न हाउला व इज़ल मऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत सकल आगे बचे पर बारी के पुख्तन वशी चागा कातल शिवी दे जाहिलियात दावर के पुख्तन वशी बिअय्यि ज़ंबिन कुमे गुनाह बोंदी तो सुदागा वड़ा बचे जिंदा दरगूर कड़ीवा पास कद आगे वड़ी बचे नौहा परवरदिगार अलवीली चागा मुशरिक अवा नो कचेरी दगी इज्तिमा की दाग अजीम हुसैन नौहा वलविस्ताशी चागा फर्जंद मुस्तफ़ा नो दा जोन तरफना बल्कि दा सुनत परवरदिगार दे स परवरदिगारी नौहा वलविस्ता मुका नौहाल वीलू मुका आज़ादारी का उदा द परवरदिगार सुनाते कचेरी नौहा द मजलूम हक की नौहा द मजलूम हक की आवाज़ बुलंद कवल कचेता बिदआत ते नो टोलन अवाल बिया परवरदिगार तवया टोलन अवाल बिया परवरदिगार तवया परवरदिगारा द मजलूम हक की दो वेली ऐलान वकड़लो वेली दुइला व इज़ल मऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत बस दाई मताम जवाज
मुका चौथा मुर्दाबाद ने आयुआ कुरान दलील दे तो वक्त सोई सूरह मुबारक मारिज परवरदिगार आलम एवो टोली पर बारी की आई कोतिला असहाबुल उखदुद कोतिला यानी मुर्दाबाद असहाब उखदुद चौक दी आई परवरदिगार वेल असहाब उखदुद आई से कोतिला मुर्दाबाद परवरदिगार यही दीवा जिना आगा जालिम हो चा बांधे जुल्म करे दे परवरदिगार मोमिनानो बांधे आगा वसे जवल वोर के परवरदिगार यही युवा आम मोमिन बांधे जुल्म का उनके आगा मापनेक दे मुर्दाबाद दे नो द कायनातो टोलो ना अजीम जालिम आगा यजीद इब्ने मुआविया हो कचेरी नन मुद्दग मंजार के दगी इज्तिमा के यजीद ता मुर्दाबाद नहीं आयु न दादा परवरदिगार सुनाते बस मुखपला तरपना नहीं चौ मताम कहू नखपला तरपना चौथा मुर्दाबाद वो जिंदाबाद नहीं आयु कमुयायु मंबा असास पे परवरदिगार भी दिवजना मुंह बेगाया वेला से यजीद मुर्दाबाद नन बायु यजीद मुर्दाबाद व अंदगी नारे सरबद महशार मैदान तारचु से यजीदियत मुर्दाबाद अरे दागा आजादारी एदी मामबाश तो असासिश तो परवरदिगार आजादारी कड़ी दे सुन्नत रसूल वक्सोए जंग ओहद के शियासुनी किताबों की दागा किस्सा मौजूद है जंग ओहद के कला द्वे आविया आगा मुसलमानों शहीदान शवल सागोई के यो अजीम सैयद शुहदा हमजा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब दे साटोला मदीना सुगवार वा कला पैगंबर रोगलो मदीने ता स्तरगे वगड़वली आरी वी खुनी के आर अजीज दो आर यो शहीद परा या अगर रिश्तेदारो आजादारी बर्पा करी दे सिवाय हमजा सैयद शुहदाना आलता चौक आजादार नो आलता चौक की जड़ा वाला नो न पैगंबर दो ते आ मदीने वाला हो टोलो दो पारा तो जड़ा का हो हमजा दो पारा चौकी जड़ा वाला निश्ता कचेरी आजादारी वो शहीद बांधे आजादारी जड़ा कचेरे बिद आते टोलो ना अवल ददक शरियत बनी पैगंबर अकरम दोया ओ पैगंबरा तो वेले ओ खुद शुहदाओ हमजा बांधे दो वेले जड़ा अकड़ला बस पाता हो अलग दा शहीद बांधे जड़ा बिद आत न दे बल्कि सुन्नत रसूल दे मुदीवा जिना रजा मशियु समुद रसूल सुनात मन उनकी हो हैदरी आजादारी खो आजादारी नुकात उतरा लखा और सोच वकू आजादारी सिर्फ द करबला वाला हो तारीख एवे इज्तिमा के बयान कवली नमान न दे तवज्जो मत दे आजादारी सिर्फ दगो आयामों के खपलो कुरुनों के या एवे इज्तिमा के एवे हुसैनिये के एवं महफिल के द करबला वाला हो तारीख बेनावली नमा फ़कत आन दे बल्कि दूसरा ढेर ज़्यादा उमूर वाबस्ता दी ढेर ज़्यादा खबरी दालतम वाबस्ता दी ताल्लुक लरी वो जवक सम जान तस्तर के वगड़ोम चज़त सुरा हाथ के आज़ादार योम तजान तस्तर के वगड़वा समाओ तो आज़ादारे न चे वो खस्ताल आज़ादारी अनबियाओ सरा हम हंगे नमादे अनबियाओ सरा हम हंगे नमादे आज़ादारी 1,24,000 अनबियाओ आज़ादारी वकड़ला चागख पल जो कि सभी त्याग तरफ ते इशारा न कोम आदम न वखला तर खातम पोरे टोलो आज़ादारी वकड़ला 14 पारा हुसैन द पारा पस कनन से आज़ादार योम जद अनबियाओ लियारी बांधे रवान योम तक आज़ादार नवी न तबियत जोंता लियार वखया ये तखपल जोंता लियार वलटवा तमो तवया तुको मिलियारी बांधे रवान ये जखो अनबियाओ लियारी बांधे रवान योम सो टोलो आज़ादारी कड़ीवा तस आज़ादारी न कई ती चोल लियारी बांधे रवान ये
ना सिर्फ द अनबिया हमहंगी, आजादारी द फरिश्तों हमहंगी, आजादारी द आला इलियीन हमहंगी। इमाम ज़मान पर्दे गैब ले आई, हुसैन जान सलाम भी तो बांधे सो तौद पर आजादारी आला इलियीन की मनाओ कीगी, तौद पर आजादारी मलाइके मनाओ कवी, हुसैन तौद पर आजादारी द जन्नत होरी मनाओ कवी, द तो खाम की दखपल मखवई बस कज़ आजादारियम ए मलाइको नक्शे कदम बांधे रवानियम, मलाइको मुकाबले के शैतान दे तक आजादार नहीं नो मलाइको यारी बांधे नहीं रवान ब्यार रवानी ए बल चौल यारी बांधे दे सगा शैतान अलवाई बल चौल यारा न दे। आजादारी से आई, आजादारी यानी अनबिया सरा हमहंगी, आजादारी यानी मलाइको सरा हमहंगी, दगा आजादारी यानी जालिम पर मख के उदरेदली सलाहियत। आजादारी मौत तो सर गई कचेरी आजादारे ना मौके दा सलाहियत पैदा नशो जद जालिम स्तरगो की स्तरगी चवाई नशम ऐसे टाइम जया करे दे आजादार नयम। आजादारी यानी द हक को हिमायत कचेरी जद हक को हिमायत नशम कवाई आजादार नयम। बस आजादारी यानी जालिम पमख के उदरे दल वो द मजलूम हिमायत कवल। आजादारी यानी आगा मिली इत्तेहाद तो सो वक्त से करबला तक चौक रोगलल अराबूर की योना अजामूर की योना सियाह सफेद आलाओ अदना आकाओ गुलाम हबशी हार चोकू खुचान रजा मशवल विलायतना मौला अबू अब्दुल्लाह हुसैन ना चौर चपेर रजा मशवल 14 नवीला तचोके 14 नवीला तचोके 14 नवीला तोबंदी चौली बलदे नन का आजादारियम पकार दे ज रजा मशम सिर्फ वलीउल्लाह न रजा मशम दावा नयम तचोके दावा नयम तुकुम न रगले का वो मोइला आजादार नयम। आजादारी यानी इत्तिफाक व इत्तिहाद आजादारी वजी तरह जामा करेम या मगासे मुंतशिरियम का मुंतशिरियम नो बिया आदात इबादत न दे ब्या में सिर्फ यो रस्म और रिवाज रा जोड़ करे दे नो इधर या आजादारी खो बिया फायदा निशा का मो यो मुटे न की अरे मो तो यो मुटी श्वली ना डेर घट घट तक तू न डरेगी आंधी वाजी न रहते आई तपलन काए इख्तिलाफ चवी खुदा आजादारी यो नेमत इलाही दे सो मुहर्रम की रसी वो मौत होते आई नूर लिबल जोन लरिका सिर्फ ए विलायत वाला लिबल जोन बांधे वाला गवा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। आजादारी यानी खपल जोन द कमाल आईने के लेदल खपल जनु न वक्सु एक कमाल आईने के कमाल आईना चौक दे वलीउल्लाह ज़ादारियम ज़दालते जोन लिदली दो पारा रगलियम ज़द सुरयम सुरत तरकी मकड़ी दे अग वलीउल्लाह करबला की चवकड़ल टोला सरमाया खार्च करला का खार्ची न दे करे सिर्फ दीन खार्च न दे करे मौत होते आई तो चवकड़ल मौत चकड़ी दी आया दीन मलोस नवेर करे दे या नोरा सरमाया करबला मौत होते आई आर्च द लौटशी खो सिर्फ दीन द लॉस न लौट नशी दा आजादारी दे कचेरे मो नोरा आर्च महफूज करल सिर्फ दीन मलोड़ो नो ब्याजा आजादार नयम। आजादारी यानी दीन हिफाजत मौला हुसैन आर सवेर करल मौल नौखला
خپل مبارک ساره پورې خو صرف دین یې وساتلو موت ورته وایي که ته عزادار یې ټوله قربانۍ وکړه مال د لاړ شي څه فرق نه کوي عزت لاړ شي څه فرق نه کوي جایداد لاړ شي فرق نه کوي شهرت لاړ شي فرق نه کوي خو که فرق کوي دین فرق کوي دین باندې د حرف را نشي عزاداری یعنی اقامه نماز اگرچه آری و المنزه آری و ټکی مقابله کې یو غش سینې باندې ویلې ونه لګیږي عزاداری یعنی برپا کول د نماز اقامه نماز تاسو وکسوی کربلا ته سعید ودرېدو حسین مولا ته مخ ته آر یو غش راتلو سعید سینې باندې لګېدو خو دنیا ته دا وخیل عزاداری کربلا یعنی اقامه نماز اگرچه صورت طول خستو اندوره غشی راتلل د سعید سینې باندې لګېدل اصل المونز کربلا ولاو دی نورو خو سار المنزه سره څه تعلق نشته ویلی نشته دی واجې نه څه که المنزه ته بقا ورکړي دی امامو ته مولا ورکړي دی هغه ایت الله شیرازي بزرګوار څه یوه کس یوه شعر الویستو هغه شعر ډېر ښه ور باندې ولګېدو څه الویستل ای خاک کربلایی تو مهر نماز من حسین ایتای کربلا خورا ایمای المنزه سجدگاده این مهر را به ملک سلیمان نمیدهم دغه مهر دغه سجدگاه زه ډېر غوټ کې مات باندې نه ویر کوم ډېر ورته وشوړېدو بیا دوته یایي شاعر که چیرې د دویمه مصرع بداله کې تدګو څنګه ویم تدګو داسې وایه ای خاک کربلایی تو اصل نماز من اگر حسین نبود نماز نمی ماند حسین ایتا کربلا خورا ایما اصل الموز ده که چیری تنوی الموز بنو پاته واقعا اگر خواجه اجمیر چشتی والا اگر شیرات اسرا ملاو که ایوا بهترین نتیجه الموز حسین والا ده اندی واجنیایی چه حسین والا الموز قضا ماشا ویلی دغه المنزه ده پرا حسین سعید قربان کرده ده دغه المنزه د پرای قربانی ور کړی دی او موت ته ویلی دی سی ویلی دی خواجه اجمیر شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین پناه است حسین سرداد نتا دستر دست یزید حقا که بنای لا اله است حسین بس عزاداری یعنی اقامه نماز عزاداری کربلا یعنی د بل حق اهمیت تاسو وکسوی کله مولا ابو عبدالله حسین کربلا ته وارد شو ټولو نه اول کار یې څه وکړو کربلا ځمکه یې واخیسته ویلې دې وجې نه څه زه نه غواړم ایما وینه هم پردې ځمکې باندې تاله شي زه نه غواړم څه ما زیارت ته راتلونکی هغه پردې ځمکې باندې قدم کېږدي پس که عزادارۍ ما کې دا تبدیلي نه راوسته پردي حق دپاره رکاوټ نه شو دا عادت دی عبادت نه دی عزاداری یعنی د پردي حق احترام عزاداری یعنی ولایت نه دفاع اگرچه قیمت دوه لسونه ویلي نه وي ان قطعتم یمینی ابوالفضل العباس ان قطعتم یمینی کچیر خایل اوس مکاته کوئی هم خپل امام نه لاس نه خلم عزاداری یعنی ولایت سره ودرېدل قیمت اگرچې لسونه وي نه صرف لسونه غوټه قرباني عباس ورکړله پس ولایت دپاره ودرېدل نظام ولایي دپاره قدم کېښلل نن که چیرې هغه موت رهبر مسلمین سید علی خمنایی چې هغه درس کربلا نه اخیستی دی واقعا ټوله دنیا د اعتراف کوي چې د رهبر درس کربلا نه دی هغه کربلا درس وښیل چې ټوله نظام
ایام ټوله طاقت یوه طرف ته صرف رهبر معظم هغه د علي او د زهرا فرزند بل طرف ته وی خیل کربلا یعنی تقویت اراده که چیرې اراده مضبوطه ده مخ ته هر څوک وي بیا پروا نه کوي کربلا یعنی تقویت اراده مضبوطه که سن و سال مهم نده دیارلسو کالو شهزاده مرگ تا څنګه ورچی څه دا نعره کوي احلا من العسل بکینو نه زیات خوږ دی هغه 95 ساله سپین ږیری جون مرگ تا څنګه ورچی پروا نه کوي اراده مضبوطه پکار دی کربلا که دا درس را کړی وي ټیک دی موت ازاداریو که چیرې دا درس مو نه وي اخیستی ټایم ضایع کړی دی پکار دی چې ټایم ضایع نه کړو کربلا نه څه شی واخلو کربلا معاشرې جوړولې دپاره دی کربلا یعنی هر یو کس دپاره یو الګو یو آیډیل معرفي کول نوجوان ته قاسم جوان ته علي اکبر سپین ږیري ته حبیب و جون ما ته چا نقش قدم باندې روان یو که جوان دپاره الګو آیډیل قاسم دی نو عزادار دی که چیرې بیا یو اکټر دی او ته نه ټایم یې پاس کړی دی کربلا نه درس نه دی اخیستی امو ته خور و مور دپاره که چیرې آیډیل د حسین هغه قدرمنه خور دی نو بیا یې عزادارۍ نه درس خستی دی که چیرې بل څوک دی ورته نو بیا نه ټایم یې ضایع کړی دی پس ټایم ضایع کولو دپاره محرم نه رسي محرم استفادې دپاره رسي زه ورته پکار دی محرم نه کربلا نه استفاده وکړو دغه معاشره کربلا والا معاشره جوړه کړو ما ورته کربلیان یو ما ورته عزادار یو خو چا نقش قدم باندې روان یو دا ډیره ضروري دی دغه ایامو کې زه وکسم زه چا نقش قدم باندې روان یم زه د هور نقش قدم باندې روان یم یا د هرملا نقش قدم باندې روان یم زه کربلا والا د حسین والا نقش قدم باندې روان یم یا نه هغه خبره ما یاده چې مولا زړونه مو تا سره دي خو توره مو تا په خلاف دی مولا کفیانو نعره خو نه وي کربلا یعنی څه د دومره قرباني وشوه څه شي دپاره وشوه ما ورته اصلاح دپاره چې زه سیخ شم څومره سیخ یم زه ما څه واخیستل دغې کربلا نه ما ته کربلا خیرات درس را کړی دی یا نه ما ته کربلا حیا درس را کړی دی یا نه ما ته کربلای خلوص درس را کړی دی یا نه ما ته کربلای ورورولۍ درس را کړی دی یا نه که را کړی دی نو کمای بیا ما کې دی زه ویلې اوسه پورې مخلص نه یم زه ویلې اوسه پورې غیور نه یم زه ویلې اوسه پورې شجاع نه یم زه ویلې اوسه پورې لا خوف المقام ته رسېدلی نه یم کربلا یعنی هغه عظیم درسگاه هغه کې انسانیت درس ټولې دنیا ته صرف موت ته نه کربلا ټولو دپاره دی حسین ټولو دی इंसान को बेदार तो हो लेने दो हर कौम पुकारेगी हमारे है हुसैन दिकी मौतों को तहिया दे खाल्क मगफलात की मौत और चौली दी पुकार दे खपलों के ख्वासी मिना वकू नूर ताई मिनी वाला लॉस वक्त को हुसैन ता चौक रोगलल ज़ुहैर चौक वो ज़ुहैर शिया मजहब सरे ताल्लुक न लरल वहाब चौक वो ویلی راغلل حسین ویلی قبول کړل پکار دی ورته ویلي وی نه حسین د انسانیت امام دی امام ته مټو باندې هغه عظیم حسین پیغام دی چې هغه به ګوشې ګوشې ته رسوو هغه پکار دی تفرقې اختلافاتو نظر نه کوو خپل خو خپل یو موټی شو څه نورو اطرافو ته پکار دی ما ته اثرات ورسیږي څه نه دلته حسین والا دی حسین والاو کې مینه دی واقعا حسین سوره مینه ناک دی څه هغه اخري لمحو کې یا شمر ته سترګې اوچاتې کړې یوه جمله یې ورته وویله اتقتلوني شمر ما د قتلوي ما د نه پېژندې زه څوک یم یعنی مولا څه غوښتل مولا څه ورته یایي مولا غوښتل دا شمر ما قتلوه زه نه غواړم چې ته یا جهنم ته لاړ شې واقعا چوک دی حسین
حسین ما ته سوچ نه بالاتر دی پس همغوی سوچ سره خپل سوچ هماهنګ کو دنیا ول سوچونه مختلف دي دنیا سوچونو کې فایده نشته نن سوچ یو شی سبا بل شی هغه سوچ څنګه همیشه د پر یو دی هغه ولی الله سوچ دی کربلا یعنی زندگی کربلا یعنی عزت کربلا یعنی حیا ټول صفاتونه دې طرف ته جمع شي هو هغه عظیمه کربلا څنګه موتونه څه غواړي کوم کې مات باندې رنه غواړي رویه کله حسین مولا ذوالجلال کشو تاسو قدم ته سلام یې ډیر بستړي وي اجر مولا در کوي دي تاسو خفغان ما کوي اجر نه بغیر نه پتی کیږي یقین وساتئ نه پتی کیږي حسین کریم دی